बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शुमाला सदफ और आप देख रहे हैं RNN न्यूज़। जिला ईस्ट पुलिस ने स्ट्रीट क्रिमिनल मंशियात फरोश लिफ्टर और गुटखा मावा फरोश मुल्जिमान गिरफ्तार किए। मुल्जिमान के कब्जे से इसला एमिनेशन, चर्स व मुज़र सेहत, मावा, गुटखा और चोरी शुदा मोटरसाइकिल बरामद। पहली कार्रवाई में थाना साइट सुपर हाईवे पुलिस ने कार्रवाई करते हुए मंशियात फरोश मुल्जिम गिरफ्तार किया। मुल्जिम रजा खान वल जलाल खान को गिरफ्तार किया। मुल्जिम के कब्जे से चर्स 1080 ग्राम बरामद। मुल्जिम के खिलाफ मुकदमा इल्जाम 41/2022 बजुर्म दफा C 6/9 नारकोटिक्स एक्ट दर्ज रजिस्टर्ड किया गया। दूसरी कार्रवाई में थाना साइट सुपर हाईवे पुलिस ने मुज़र सेहत, मावा, गुटखा फरोख्त करने वाले 2 मुल्जिमान गिरफ्तार किए। गिरफ्तार मुल्जिमान में शुएब खान वल्द नेमतुल्ला और उमर शाह वल्द सैयद रहमान शामिल हैं। मुल्जिमान के कब्जे से 300 अदद मुज़र सेहत, मावा, गुटखा की पुड़ियाँ बरामद। मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमा इल्जाम 40/2022 बजुर्म दफा 4-8 गुटखा मावा एक्ट 2019 दर्ज रजिस्टर्ड किया गया। तीसरी कार्रवाई में थाना साइट सुपर हाईवे पुलिस ने 3 स्ट्रीट क्रिमिनल मुल्जिमान गिरफ्तार किए। गिरफ्तार मुल्जिमान में याकूब वल्द बहराम खान, एजाज वल्द बिस्मिल्ला और समीर वल्द अमील उल हक शामिल हैं। मुल्जिमान के कब्जे से 3 पिस्टल बमई राउंड बरामद। मुल्जिमान के खिलाफ मुकदमात बिलतरतीब 44/45/46 2022 बजुर्म दफा 23.1A दर्ज रजिस्टर किया गया। थाना सोल्जर बाजार का मुज़र सेहत गुटखा मावा के खिलाफ क्रैकडाउन। 4 मुल्जिमान को खुफिया इत्तला पर कार्रवाई करके गिरफ्तार किया गया। सोल्जर बाजार पुलिस ने कार्रवाई करते हुए बामुकाम छोटे आ खान वाली गली से मुल्जिमान को गिरफ्तार किया। केबिन पर मुल्जिम माइकल व शरीफ मसीह को मुज़र सेहत गुटखा मावा फरोख्त करते हुए गिरफ्तार किया गया। मुल्जिम के खिलाफ मुकदमा इल्जाम नंबर 17/22 बजुर्म दफा 2/3/4/8 गुटखा मावा एक्ट 2019 दर्ज कर लिया गया है। थाना मुबीना टाउन पुलिस ने मोटरसाइकिल लिफ्टर गिरफ्तार। बनामे मुल्जिम नादिर अली वल्द अली अकबर को बजुर्म दफा 54 में गिरफ्तार करके तफ्तीश जारी है। मुल्जिम के कब्जे से चोरी शुदा मोटरसाइकिल बरामद हुई है, जिसकी तफसील झेल है। मोटरसाइकिल नंबर KMI 5470 सरका शुदा थाना कलाकोट बरामद हुई है। मुल्जिम से मजीद इंकशाफात मुतवक्को हैं। गिरफ्तार मुल्जिम का CRO से रिकॉर्ड चेक कराया जा रहा है। मुल्जिम को बाद ज़ाब्ता कार्रवाई तफ्तीशी अफसरान AVLC के हवाले कर दिया गया है। आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत लकी मरवत के ज़िले नाज़िम मुफ्ती ज़ियाउल्लाह ने ज़िला लकी मरवत के तमाम उलमा व खुतबा पर जोर दिया कि आज नमाज जुम्मा में 16 जनवरी बर इतवार किला ग्राउंड नौरंग में मुनक़्क़द 16वीं सालाना अज़ीमुश्शान ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस के सिलसिले में आगाही मुहिम चलाई जाए और आवाम को कॉन्फ्रेंस में भरपूर शिरकत करने की दावत दी जाए। उन्होंने कहा कि 16 जनवरी को नौरंग में मुनक़्क़द होने वाली ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस में मरकज़ी व सूबाई क़ायदीन शिरकत करके नामूस रिसालत और ख़त्म नबूवत पर तफसीली रोशनी डालेंगे। कॉन्फ्रेंस की कामयाबी के लिए भरपूर मेहनत की गई है। उम्मीद है कि ये कॉन्फ्रेंस पिछले सालों की निस्बत काफ़ी तारीख़ व साज और कामयाब होगी। इन ख़यालात का इजहार उन्होंने यहाँ मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए किया। इस मौके पर इनके हमरा ज़िले नाज़िम मालियात मौलाना मोहम्मद इब्राहिम अधमी, नाज़िम तबलीग मौलाना मोहम्मद तैयब तूफ़ाई और नाज़िम दफ्तर मौलाना मास्टर उमर ख़ान भी मौजूद थे। इनका मज़ीद कहना था कि कॉन्फ्रेंस की कामयाबी के लिए कारकुनों ने दिन रात एक करके मेहनत की है। इस सिलसिले में ज़िला भर की मुख्तलिफ इलाकों में सैकड़ों प्रोग्रामात का इनेकाद किया जा चुका है। महकमे मौसमियात के मुताबिक इतवार के रोज़ बारिश का इम्कान ज़ाहिर किया गया है। चूँकि कॉन्फ्रेंस के इनेकाद के लिए किला ग्राउंड का तयन किया गया है, ताहम बारिश की सूरत में कॉन्फ्रेंस के लिए मुतबादिल जगह का बंदोबस्त भी किया जाएगा। हुजरा शाह मुकीम में शाम के साए ढलते ही धुंध छा गई। सर्दी की शिद्दत में इजाफा। हुजरा शाह मुकीम धुंध के बाइस कसूर दीपालपुर रोड पर ट्रैफिक की कार्रवाई मुतासिर। हुजरा शाह मुकीम हवेली लखा और बसीरपुर रोड्स को भी धुंध ने अपनी लपेट में ले लिया। हुजरा शाह मुकीम शेरगढ़ और चोनिया रोड्स पर धुंध का राज। हुजरा शाह मुकीम ड्राइवर फोग लाइट्स का इस्तेमाल करें, गाड़ियों में फासला रखें।
رحیم یار خان جان محمد کے مطابق رحیم یار خان ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن نے احاطہ عدالت میں پنجاب بار کونسل کے لائسنس یافتہ وکلاء کے علاوہ غیر متعلقہ افراد قانون کے طلبہ پر کالا کوٹ پینٹ، سفید شرٹ اور کالی ٹائی لگانے پر پابندی عائد کر دی۔ خلاف ورزی کے مرتکب افراد کے خلاف فوجداری مقدمہ اندراج کروایا جائے گا۔ صدر ڈسٹرکٹ بار نے انتباہ جاری کر دیا۔ تفصیل کے مطابق صدر ڈسٹرکٹ بار بشارت علی ہندل کی جانب سے جاری کیے گئے انتباہ میں خبردار کیا گیا ہے کہ احاطہ عدالت میں پنجاب بار کونسل یا کسی بھی بار کونسل کے لائسنس یافتہ وکلاء صرف وکلاء یونیفارم، کالا کوٹ پینٹ، سفید شرٹ اور کالی ٹائی لگائیں گے۔ کسی بھی غیر متعلقہ شخص کے علاوہ قانون کے طلبہ اور ایسے نوجوان جن کا ابھی لائسنس پنجاب بار کونسل سے جاری نہ ہوا ہے محرون ٹائی لگا سکتے ہیں۔ خلاف ورزی کرنے پر زیر دفعہ 419 کے تحت مقدمہ اندراج کروایا جائے گا۔ انتباہ میں مزید بیان کیا گیا ہے کہ یہ اقدام کالے کوٹ اور کالی ٹائی کی عزت و تکریم کو برقرار رکھنے کے لیے اٹھایا جا رہا ہے۔ روزنامہ میرا ملک کراچی، لاہور، سرگودا، اسلام آباد سے بیک وقت شائع ہونے والا بڑا اخبار پاکستان کے تمام چھوٹے بڑے شہروں اور تمام نیوز پیپر اسٹال پر دستیاب۔ آپ آج ہی پڑھیں روزنامہ میرا ملک۔ کراچی، کھوکھرا پار پولیس کی کارروائی، موٹر سائیکل لفٹر گرفتار۔ ملزم شاہ نواز کی موٹر سائیکل چوری کرنے کی سی سی ٹی وی فوٹیج RNN نیوز کو موصول۔ فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے ملزم گھر کے باہر کھڑی موٹر سائیکل چوری کر کے فرار ہو جاتا ہے۔ SHO کھوکھرا پار صفدر مشوانی نے سی سی ٹی وی فوٹیج کی مدد سے ملزم کو گرفتار کیا۔ ملزم کے قبضے سے چوری شدہ موٹر سائیکل برآمد۔ پولیس ابتدائی تفتیش کے مطابق ملزم عادی جرائم پیشہ ہے۔ ملزم کے خلاف ماضی میں کئی مقدمات درج ہو چکے ہیں۔ ملزم کو مزید کارروائی کے لیے اینٹی وہیکل لفٹنگ سیل کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ SHO نوٹک خان بلوچ کی بڑی کارروائی۔ دوران کارروائی ایک ملزم جاوید خان ولد احمد خان کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزم سے 25 پیکٹ چھالیا تمباکو اور لونگ برآمد۔ گرفتار ملزم کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے۔ حجرہ شاہ مقیم حادثہ۔ حجرہ شاہ مقیم قصور روڈ پر دھند کے باعث بے قابو کار آگے جاتے ٹرک میں گھس گئی۔ مقامی صحافی جاں بحق بھائی اور سالہ شدید زخمی ہو گئے۔ حجرہ شاہ مقیم کے گاؤں جلو جھگیاں کا رہائشی کاشتکار معروف صحافی چودھری محمد رمضان ٹریفک حادثہ میں جاں بحق، بھائی عرفان اور سالہ علی رضا شدید زخمی ہو گئے۔ متفق کا بھائی عرفان مالٹا سے واپس گھر آ رہا تھا۔ متفق لاہور ایئرپورٹ سے لے کر آ رہا تھا کہ راستے میں قصور روڈ پر حادثہ پیش آ گیا۔ ریسکیو رضاکاروں نے لاش اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا ہے۔ کراچی ڈسٹرکٹ سٹی پولیس کو مطلوب منشیات فروشی میں ملوث 3 ملزمان گرفتار۔ ملزمان کو علاقہ تھانہ کلری، کلا کوٹ اور بغدادی کی حدود سے گرفتار کیا گیا۔ علاقہ تھانہ کلری سے ایک ملزم رسول زمان کو گرفتار کیا گیا جس سے 1100 گرام چرس برآمد کی گئی۔ علاقہ تھانہ کلا کوٹ سے ایک ملزم داد رحیم کو گرفتار کیا گیا جس سے 200 گرام چرس برآمد کی گئی۔ علاقہ تھانہ بغدادی سے ایک ملزم فیض کو گرفتار کیا گیا جس سے 150 گرام چرس برآمد کی گئی۔ ملزمان کو دوران منشیات فروشی کے گرفتار کیا گیا۔ SSP سٹی ملزمان لیاری کے مختلف علاقوں میں منشیات سپلائی فروشی کیا کرتے تھے۔ ملزمان کے خلاف متعلقہ تھانہ جات میں مقدمات درج، تفتیش جاری۔ ملزمان سے دیگر ساتھیوں کے متعلق بھی پوچھ گچھ جاری ہے۔ ڈیموکریٹک ریپبلک آف کانگو کے چیف آف لینڈ فورسز لیفٹیننٹ جنرل سکابوے انزا فال کی سربراہ پاک فضائیہ سے ملاقات۔ ترجمان پاک فضائیہ پاک فضائیہ کے پیشہ ورانہ مہارت اور خود انحصاری کے میدان میں ہونے والی غیر معمولی پیش رفت قابل تعریف ہے۔ چیف آف لینڈ فورسز لیفٹیننٹ جنرل سکابوے انزا فال۔ دونوں ممالک کے درمیان خوشگوار تعلقات قائم ہیں۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سربراہ پاک فضائیہ کا دونوں فضائی افواج کے مابین دو طرفہ تعاون کو فروغ دینے کے عزم کا اعادہ۔ ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی اور پیشہ ورانہ تعاون کے مختلف امور زیر بحث آئے۔ ترجمان پاک فضائیہ ویسٹ پولیس کی جانب سے مفروم ملزمان کی گرفتاریوں کے لیے مسلسل کامیاب کارروائیاں جاری۔
थाना औरंगी और पीर आबाद पुलिस ने मुख्तलिफ मुकदमात में मफरूज 7 मुलजिमान को गिरफ्तार किया। मुलजिम सुहेल थाना औरंगी के मुकदमा इल्ज़ाम नंबर 308/2015 बजुर्म दफ़ा 363/34 में मफरूर व मतलूब था। मुलजिम मोहम्मद ज़ुबैर थाना औरंगी के मुकदमा इल्ज़ाम नंबर 74/2016 में मफरूर व मतलूब था। मुलजिम शेर अहमद थाना औरंगी के मुकदमा इल्ज़ाम नंबर 82/2016 बजुर्म दफ़ा 147/148/149/34 में मफरूर व मतलूब था। मुलजिम शहजादा आमिर थाना औरंगी के मुकदमा इल्ज़ाम नंबर 146/2016 बजुर्म दफ़ा 392/34/337 में मफरूर मतलूब था। मुलजिम मोहम्मद शफ़ी थाना औरंगी के मुकदमा इल्ज़ाम नंबर 22/2022 बजुर्म दफ़ा 3/4 में मफरूर मतलूब था। मुलजिम साजिद खान थाना पीर आबाद के मुकदमा इल्ज़ाम नंबर 91/2019 बजुर्म दफ़ा 406/407/420/506/34 में मफरूर मतलूब था। मुलजिम करीमुल्लाह थाना पीर आबाद के मुकदमा इल्ज़ाम नंबर 196/2020 बजुर्म दफ़ा 147/148/149/324/452 में मफरूर मतलूब था। मुलजिमान को ज़ाब्ते के तहत गिरफ्तार करके मज़ीद कानूनी कार्रवाई के लिए मुतल्लिका तफ्तीशी हक्काम के हवाले कर दिया गया है।